माली दयानतदारी। माली तहफ़ वसूल और तकसीम करते वक्त हर मुकामी कलीसिया और पैरा चर्च मिनिस्ट्री को ये जिम्मेदारी किसी काबिल एतमाद अफराद को सौंपनी चाहिए। मैं मिशेल हूँ। पालूस रसूल के करंथियों के नाम खत में उसने उन्हें बताया कि तीतस आ रहा है। तीतस वापस आने वाला था। अब याद रखें, तीतस ने मकदूनिया में, शायद फिलिपी में पौलुस को अच्छी खबर दी थी। उन्होंने उस दर्द भरे खत के जवाब में उस सूरत हाल से निमट लिया था। उन चीज़ों में से एक जिसकी तीतस ने रिपोर्ट दी वो ये थी कि पालूस उन्होंने अभी तक अपने पहले वादे पर अमल नहीं किया जिसका आपने अपने पहले खत में जिक्र किया था, जो एक खसूसी मंसूबा था और यरूशलेम में मौजूद ईमानदारों की ज़रूरियात के बारे में था जो वाकई माली और इक्तसादी तौर पर मुश्किलात का शिकार हैं। और पालूस कह रहा है कि तीतस तुम्हारी इसमें मदद करने वापस आ रहा है। लेकिन गौर करें, उसने कहा, और यहाँ आपके पास एहतसाब है। खुदा का शुक्र है जो तीतस के दिल में तुम्हारे वास्ते वैसी ही सरगर्मी पैदा करता है। और वैसे यहाँ वो ये कह रहा है कि तीतस तुम्हारे पास वापस आ रहा है, इसलिए नहीं कि वो उसे अपना फर्ज समझता है, बल्कि इसलिए क्योंकि वो तुमसे मोहब्बत करता है। यहाँ आप इन लोगों को मोहब्बत में जवाब देने के मुतालिक देखते हैं, ना कि फर्ज से, क्योंकि उसने हमारी नसीहत को मान लिया, बल्कि बड़ा सरगर्म होकर अपनी खुशी से तुम्हारी तरफ रवाना हुआ। दूसरे लफ्ज़ों में उनकी गुफ्तगू हुई और तीतस ने पालूस से कहा, उन्होंने इस पर अमल नहीं किया, वो गुफ्तगू सुनने में बहुत दिलचस्प होगी। और पालूस ने कहा, जानते हो तीतस, तुम्हें वापस जाने की ज़रूरत है और तुम्हें राह तैयार करने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं इस पर नज़र रखूँगा और तुम्हें उनको तैयार करने में उनकी मदद करनी होगी ताकि हम ये तोहफ़ा वसूल कर सकें। और वो तैयार हैं, शर्मिंदा नहीं हैं। और इस गुफ्तगू के बाद तीतस ने कहा होगा, पालूस फिक्र ना करो, ये मेरे दिल में है, मैं ये करूँगा, मैं वहाँ जाऊँगा और ये संभाल लूँगा। ये उसकी अपनी मर्जी थी। हम आगे पढ़ते हैं, और हमने उसके साथ उस भाई को भेजा जिसकी तारीफ खुशखबरी के सबब से तमाम कलीसियाओं में होती है। दिलचस्प बात यह है कि वो उस भाई का नाम नहीं बताता, मगर वो तीतस के साथ एक और मसीही भाई को भेजेगा। तीतस ये सब कुछ अकेला नहीं करेगा और उसकी वजूहात हैं, और वो माली सूरत हाल और पैसे का इत्तसाब है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि वो कलीसियाओं की तरफ से इस खैरात के बारे में हमारा हम सफ़र मुकर्रर हुआ, और हम ये खिदमत इसलिए करते हैं कि खुदावंद का जलाल और हमारा शौक जाहिर हो। दूसरे लफ्ज़ों में ये भाई शायद इतना वक्फ है कि वो यरूशलेम जाने को तैयार है ताकि पालूस की इस बड़ी रकम को ले जाने में मदद कर सके, और तीतस भी वहाँ होगा। ये किसी एक शख्स के लिए नहीं है। पालूस ने कहा, मैं ये इख्तियार इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई मेरे दिल की गलत तशरीह करे कि मैं ये रकम वसूल करने के शानदार इस्तेहकाक का गलत इस्तेमाल कर रहा हूँ, और किसी तरह ईमानदारों और गैर ईमानदारों में ये गलत तासीर ना पैदा हो कि वो जिम्मेदार नहीं हैं। और वो कहता है, और हम बचते रहते हैं कि जिस बड़ी खैरात के बारे में खिदमत करते हैं उसकी बाबत कोई हम पर हर्फ ना लाए। वो शायद बहुत बड़ी रकम होगी। मैं नहीं जानती कि उन्होंने ये कैसे किया, मगर शायद ये सोना और चांदी की सूरत में होगा। मैं नहीं जानती, मगर ये एक बड़ी रकम थी, क्योंकि हम ऐसी चीज़ों की तदबीर करते हैं जो ना सिर्फ खुदावंद के नज़दीक भली हैं, खुदा देख रहा है, बल्कि आदमियों के नज़दीक भी, ईमानदार और गैर ईमानदार। और फिर वो कहता है, मैं एक और भाई को भी भेजूंगा, बाब 8 आयत 22। और हमने उनके साथ अपने उस भाई को भेजा है जिसको हमने बहुत सी बातों में बारहा आजमा कर सरगर्म पाया है, मगर चूंकि उसको तुम पर बड़ा भरोसा है इसलिए अब बहुत ज़्यादा सरगर्म है। दूसरे लफ्ज़ों में ये एक ऐसा आदमी है जिस पर हम भरोसा कर सकते हैं। उसने खुद को साबित किया है, हमने उसे आजमाया है, और उससे पता चलता कि काबिल एतमाद लोगों को तलाश करना कितना ज़रूरी है। और पालूस ये बड़ी संजीदगी से लेता है। अब पालूस ने उन भाइयों के नाम क्यों नहीं बताए? ये 2 भाई हैं और उसने उनका नाम नहीं लिया। मेरे पास एक नज़रिया है, शायद ये उनकी हिफाजत के लिए था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रकम साथ ले जाने वाले थे और वो उनके नाम नहीं लेना चाहता था, क्योंकि बुरे चोर मौजूद थे और नाम नहाद मजहबी रहनुमाओं में भी ऐसे लोग मौजूद थे जिन्हें चोरी के मामले में
کوئی شکوہ نہیں تھا، اور یہ پالوس کے دل کے بالکل برعکس تھا۔ وہ شاید ان کی حفاظت کے لیے ان کے نام نہیں بتا رہا تھا، کیونکہ ان کے نام جنگل کی آگ کی طرح پھیل جاتے۔ اگر وہ کسی خاص علاقہ میں جاتے تو وہ اس کے نام کے ذریعے انہیں تلاش کر لیتے، اور جانتے ہیں ان کا کیا ارادہ ہوتا؟ کیونکہ ان کے پاس بہت بڑی رقم موجود تھی جو وہ لے کر جا رہے تھے۔ یہ غور و خوض کے سوال کی طرف لے جاتا ہے، اور وہ یہ ہے پالوس نے کیسے مالی دیانتداری کے اس اصول کو مقامی کلیسیاؤں کے بزرگوں، نگرانوں اور دکینوں کو مقرر کرنے پر لاگو کیا، جو مقامی کلیسیاؤں کے ذمہ دار ہیں۔ اگر آپ پالوس کی تیتس کے نام خط کو دیکھیں، اس نے تیموتھیوس کو بھی لکھا اور ایسی ہی باتیں کہیں، مگر یہاں ایک مثال ہے کہ پالوس کی فکر کیا تھی۔ اس نے کہا، کیونکہ نگہبان کو خدا کا مختار ہونے کی وجہ سے، یعنی ایمانداری اور دیانتداری کے لحاظ سے ملامت سے بالاتر ہو، نہ خودداری، نہ غصہ ور، نہ نشہ میں غل مچانے والا، نہ مار پیٹ کرنے والا، اور نہ ناجائز نفع کا لالچی۔ یہ ایک روحانی پیشوا ہونے کے تقاضوں میں سے ایک تھا۔ اب یہ ذہن میں رکھیں، پالوس یہ نہیں کہہ رہا کہ پیشوا ہونا برا ہے۔ در حقیقت پہلے تیموتھیوس میں وہ ان لوگوں کے بارے میں بات کرتا ہے جو دولت مند ہیں، اور وہ کہتا ہے زر کی دوستی ہر قسم کی برائی کی جڑ ہے۔ پیسہ خود نہیں، مگر یہ آزمائش کی وجہ بن جاتا ہے، لیکن ان کی دوستی ایسا کرتی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ جتنا زیادہ ہمارے پاس ہوتا ہے، اتنا ہی یہ ہماری زندگی کی سب سے بڑی ضرورت بن جاتا ہے۔ اگر ہم محتاط نہ رہیں، اسی لیے ہمارے پاس اس لحاظ سے توازن موجود ہے تاکہ ہم جان لیں جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے ہمیں اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ میں خدا کا ان لوگوں کے لیے شکریہ ادا کرتی ہوں جنہیں اس نے برکت دی۔ ایک چیز جس کے لیے میں خدا کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں وہ ان کی فیاضی ہے۔ ایسے فیاض دل لوگوں کے بغیر خدمت کہاں ہوگی؟ چاہے یہ کم ہو یا زیادہ، اس کا سامنا کریں۔ وہ لوگ جو زیادہ دے سکتے ہیں خاص طریقوں سے ہم سے زیادہ مدد کرتے ہیں جو زیادہ نہیں دے سکتے۔ خدا ہمارے دل کو دیکھتا ہے، مگر حقیقت یہ ہے جن لوگوں کے پاس پیسے ہوتے ہیں اور جو فیاض دل ہوتے ہیں وہ خدا کے کام کے لحاظ سے زیادہ اہم چیزوں کو پورا کرنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ ابھی جب میں یہ کہہ رہی ہوں شاید لوگ سالوں بعد اسے سنیں۔ آپ شاید یہ ہسپانوی زبان میں پڑھیں، آپ شاید لپ سنکنگ کی وجہ سے مجھے ہسپانوی زبان میں پڑھتے ہوئے سن سکتے ہیں، لیکن جانتے ہیں اس کی ٹرانسلیشن اور کام میں کتنی قیمت آ رہی ہے؟ 10 لاکھ، 3 سال تک ڈبنگ اور ترجمے کا کام۔ اور جب آپ ان کام کو دیکھتے ہیں تو یہ چھوٹا سا لگتا ہے، کیونکہ اس کام کے لیے لوگوں کی ایک پوری ٹیم درکار ہوتی ہے۔ ہم ان فیاض دل مسیحیوں کے بغیر کہاں ہوں گے، کیونکہ انہوں نے یہ 10 لاکھ 3 لوگوں نے دینے کا ذمہ لیا ہے۔ میں اس کے لیے خدا کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ پالوس پیسے کے بارے میں بات نہیں کر رہا، یہ پیسے کی دوستی اور لالچ ہے، پیسوں کا لالچ۔ ہم جو روحانی پیشوا ہیں، کیونکہ بہت سے لوگ سرکش اور بیہودہ گو اور دغا باز ہیں، خاص کر مختونوں میں سے۔ اور اب یہاں وہ نام نہاد مذہبی یہودیوں کا حوالہ دیتا ہے جو جھوٹے نبی ہیں۔ ان کا منہ بند کرنا چاہیے۔ یہ لوگ ناجائز نفع کی طرح ناشائستہ باتیں سکھا کر گھر کے گھر تباہ کر دیتے ہیں۔ کرنتھس میں پالوس، اس کے ساتھی اور ان جھوٹے رسولوں کے درمیان بڑا فرق تھا۔ ان کا بنیادی محرک پیسہ تھا اور وہ کرنتھس کے لوگوں کو الجھا رہے تھے، اور اس کی وجہ سے پالوس کے لیے ان سے پیسہ مانگنا بہت مشکل ہو گیا تھا، اور اس لیے وہ اس تعلق سے بہت محتاط ہے کہ وہ یہ کیسے کر رہا ہے تاکہ اسے ان لوگوں جیسا نہ سمجھا جائے جو ان لوگوں کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور اسی لیے وہ لکھنے کے لحاظ سے بھی بہت محتاط ہے کہ وہ کیا لکھ رہا ہے۔ تو ہم پالوس کو یہ مالی دیانتداری کا اصول بزرگوں، نگہبانوں اور دکینوں کو مقرر کرتے ہوئے لاگو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ تو یہ رہا وہ اصول جسے پالوس کام لے رہا ہے، اور یہی ہم جو روحانی پیشوا ہیں ہماری زندگی میں بھی خاص اطلاق ہے۔ مالی تحائف وصول اور تقسیم کرتے وقت ہر مقامی کلیسیا اور پیرا چرچ منسٹری کو یہ ذمہ داری کسی قابل اعتماد افراد کو سونپنی چاہیے۔ پالوس نے اس اصول کا ماڈل پیش کیا ہے۔